स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। उनका कहना था कि ख़त उनके पास है, अपोजिशन लीडर अगर उसे देखना चाहें तो देख सकते हैं। वो ये ख़त चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को भी भेजेंगे। मैंने फैसला किया है स्पीकर के ओहदे पे मजीद नहीं रह सकता और मैं अपने ओहदे से इस्तीफा देता हूँ। इस नई दस्तावेज़ात जो मुझे मेरे पास है, मैं अपोजिशन लीडर से भी रिक्वेस्ट करूँगा, मेरे रिकॉर्ड में ये पड़े रहेगा सेक्रेटेरिएट में, अगर वो खुद इसको देखना चाहें तो वो देख सकते हैं। और मैं सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस को भी लेटर में भेजूंगा, वो भी इसका मुआयना करे कि हम अपने मुल्क की खुददारी के लिए खड़े हों। शहबाज शरीफ ने कहा है कौम के दुखों जख्मों पर मरहम रखना चाहिए। उनका कहना था कि हम किसी से बदला नहीं लेंगे, किसी को बेजा जेलों में नहीं डालेंगे, लेकिन कानून अपना रास्ता लेगा। वो तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी के बाद ऐवान में इजहार ख्याल कर रहे थे। आज हम सब तमाम कायदीन अल्लाह ताला के हजूर सर्वसजूद हैं और उसका जितना भी शुक्र अदा करे कम है। और पाकिस्तान के करोड़ों आवाम की दुआएं काविशें अल्लाह ताला ने कबूल की हैं। मैं यहाँ पर मुतहदा अपोजिशन के अकाबरीन को सलाम पेश करता हूँ कि उन्होंने इत्तेहाद, यकजहती और ज़ब्त का मुजाहरा किया, जिसकी के पाकिस्तान की तारीख में कम मिसाल मिलती है। ये इत्तेहाद इंशाअल्लाह पाकिस्तान को दोबारा तामीर करेगा इंशाअल्लाह ताला। अपने कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का उनको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। हम माजी की तलखियों में नहीं जाना चाहते, उनको भुलाकर आगे जाना चाहते हैं और पाकिस्तान को अजीम बनाना चाहते हैं। हम इस कौम के दुखों और ज़ख्मों पर मरहम रखना चाहते हैं, किसी से बदला नहीं लेंगे, हम किसी के साथ नाइंसाफ़ी और ज़्यादती नहीं करेंगे, हम बेकसूर लोगों को जेलों में नहीं भिजवाएंगे, लेकिन कानून अपना रास्ता लेगा, इंसाफ अपना रास्ता लेगा। अदलिया का एहतराम हम दिल से सदके दिल से तस्लीम करेंगे और मिलकर मशावरत से इदारों के साथ मिलकर इस मुल्क को चलाएंगे, पाकिस्तान को कायदे आज़म का पाकिस्तान बनाएंगे। जब अपना काफिला अज़्म व यकीन से निकलेगा, आप और मुस्कुराएं, इसलिए कि मुस्कुराने के दिन है ये आज। जब अपना काफिला अज़्म व यकीन से निकलेगा, जहाँ से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा। वतन की मट्टी मुझे एड़ियाँ रगड़ने दे, मुझे यकीन है चश्मा यहीं से निकलेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पुराने पाकिस्तान में वेलकम करते हुए कहा कि सिलेक्टेड का बोझ हम उठाते थे, जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, जुल्म बढ़ता है तो मिट जाता है। वो कौमी असम्बली में तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी के बाद इजहार ख्याल कर रहे थे। मैं पूरे पाकिस्तान को और इस हाउस को मुबारकबाद देना चाहूँगा कि पाकिस्तान में पहली बार अदम एतमाद कामयाब हुआ है और हमने तारीख रकम किया है। 10 अप्रैल 1973 में इस हाउस ने 1973 कॉन्स्टिट्यूशन को अप्रूव किया था। 10 अप्रैल 1986 शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपना जिला वतनी ख़त्म करके ज़िया उल हक के ख़िलाफ़ अपना जदोजहद के लिए लाहौर तशरीफ़ ले आई थी। आज 10 अप्रैल 2022 है और जो हमने सिलेक्टेड करार दे दिया था और जो गैर जमहूरी बोझ ये मुल्क 3 साल से उठा रहा था, आज 10 अप्रैल 2022, वेलकम बैक टू पुराना पाकिस्तान। पाकिस्तान के नौजवानों के लिए एक पैगाम भेजना चाहूँगा कि they should never give up on their dreams. Nothing is impossible. जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है, फिर मिट जाता है। जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है।
مولانا اسد محمود نے بہتر پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا۔ پارلیمنٹ میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم کسی پارٹی یا سیاسی شخصیت کی ذاتیات کو نشانہ نہیں بنائیں گے، بلکہ پاکستان کی بہتری میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ پاکستان پر قائم ہونے والی غیر آئینی حکمرانی کا خاتمہ کر کے ایک آئینی حکمرانی کی طرف قدم بڑھا رہے ہیں، اس عزم کے ساتھ کہ ہم اپنے مد مقابل کے کسی فریق کو اس کی ذات کو تنقید کا نشانہ نہیں بنائیں گے، اس کی پارٹی کو ذاتیات کا نشانہ نہیں بنائیں گے، بلکہ ان کی طرف ہاتھ بڑھا کر کہ آئے یہ پاکستان ہم سب کا ہے، ہم سب نے اس کے لیے جدوجہد کرنی ہے، ہم نے ہر حوالے سے اس منتشر قوت کو متحد کرنا ہے اور اس کو پاکستان کی ترقی، اسلام کی ترقی اور امت مسلمہ کی ترقی کے لیے استعمال کرنا ہے۔ ایم کیو ایم کے رہنما خالد مقبول صدیقی کا کہنا ہے یہ لمحہ انعام سے زیادہ امتحان کا ہے، دعا کریں یہ تبدیلی چہروں کی تبدیلی ثابت نہ ہو۔ ایوان کی ذمہ داری ہے قوم کا اعتماد بحال کیا جائے، نیا اور پرانا پاکستان نہیں، بہتر پاکستان چاہیے۔ یہ لمحہ انعام سے زیادہ امتحان ہے اور دعا کیجیے آج کے اس لمحے پر کہ یہاں پر آج کی یہ تبدیلی چہروں کی تبدیلی نہ ہو۔ ہم آپ کے ساتھ ہیں، آئیے ایک شراکتی، شمولیتی، جینوین جمہوریت کی طرف بڑھیں، ایک ایسے ایوان کا خواب دیکھیں جس میں کسان کی نمائندگی کسان اور مزدور کی نمائندگی مزدور کر رہا ہو۔ آئیے ایک ایسے پاکستان کی جانب بڑھیں جس کو ہمیں سیکیورٹی اسٹیٹ سے ویلفیئر اسٹیٹ بنانا ہو، اور نیا اور پرانا پاکستان نہیں جناب چیئرمین، ہمیں بہتر پاکستان چاہیے۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کے رہنما سردار اختر مینگل نے کہا ہے کہ جس طرح آئین کی جگ ہسائی کی گئی اسے تاریخ میں سیاہ ترین الفاظ میں لکھا جائے گا۔ جب ہم خود آئین کو کاغذ کا ٹکڑا سمجھ کر ردے کی ٹوکری میں پھینکیں گے تو کون آئین مانے گا؟ وہ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ آئین کی جس انداز میں اور جس طریقے سے جگ ہسائی کی گئی ہے، یہ بھی تاریخ کے ان ورقوں میں اوراقوں میں سنہرے الفاظوں سے نہیں بلکہ سیاہ ترین الفاظوں سے لکھی جائے گی۔ جو حکومت آج ختم ہوئی ہے اس کے اور گناہ اپنی جگہ پر، لیکن سب سے بڑا اس کا تکبر اور اس کا گھمنڈ اور اس کا غرور جو اس کو لے ڈوبا ہے۔ جب ہم خود اس آئین کو ایک کاغذ کا ٹکڑا سمجھتے ہوئے اس کو ردی کی ٹوکری کی نظر کریں گے تو پھر کون اس آئین کو مانے گا؟ کون اس آئین کو فالو کرے گا؟ جناب چیئرمین صاحب، یہ جو ڈیلے ہو رہا تھا، مجھے تو لگ رہا تھا کہ ہم پی آئی کی فلائٹ کے انتظار میں کب آ رہی ہے اور کب اناؤنس ہو رہا ہے۔ دنیا میں کبھی کوئی ٹرین لیٹ ہو جاتی ہے تو اس کا وزیر مستعفی ہو جاتا ہے۔ ٹرین کے حادثات میں وزراء استعفیٰ دیتے ہیں۔ یہاں پہ آئین ٹوٹتا ہے، کسی کو کان تک میں کھجلی تک نہیں ہوتی۔ ستمبر 2018 میں جب ہم منتخب ہو کے آئے، اس طرح لگ رہا تھا مجھے کہ فرسٹ ایئر میں کوئی اسٹوڈنٹ جاتا ہے اور اس کو جو بلی کرنے آتے ہیں، میں یہ سمجھتا تھا کوئی نہ کوئی مجھ پر غداری کا یا الزام یا کوئی فتویٰ لگا دے گا۔ لیکن آج ماشاءاللہ چشم بددور ایوان کی اکثریت جو ہے ہم جیسے غداروں کی طرح ہو گئی ہے۔ اب پتہ نہیں آپ لوگوں کو مبارک دوں یا افسوس کروں، بٹ میں یہ کہوں گا ویلکم ٹو مائی کلب۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنما خالد مکسی نے کہا کہ ایک جمہوری عمل کا حصہ بنے اب بڑی ذمہ داری ہے۔ منزلات سے شروع ہوئی، کسی سے بدلہ لینے نہیں، خدمت کرنے آئے ہیں۔ انہوں نے ایاز صادق کو کہا کہ آپ یہاں بیٹھے خوبصورت لگتے ہیں، دل کرتا ہے یہیں بیٹھے رہیں۔ وہ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ ایک بہت بڑا ذمہ آیا ہے کیونکہ منزل آج شروع ہوئی ہے اور ہم
शहबाज शरीफ साहब एक मेहनती आदमी थे, उनका तजुर्बा है, अल्लाह उनको तौफीक देगा, उनकी मदद करेगा। और मैं मौलाना साहब को हज़ारों मुबारकें देता हूँ, क्योंकि हर हमेशा दीन को उन्होंने बुलंद रखा, आड़ बने रहे। इनको मुबारक हो बार बार। मैं जरदारी साहब को भी मुबारकें देता हूँ कि उन्होंने जोड़ा, कदम रखा, हम सबको लेकर आए। एंड हैट्स ऑफ टू यू मिस्टर बिलावल, वेल डन यंग मैन, यू विल बी अ ग्रेट मैन फॉर दिस नेशन। सबको मुबारक। और आप इतने खूबसूरत लगते हैं यहाँ पे, मेरा दिल चाहता है कि आप यहीं पे बैठे रहें, मगर पता नहीं क्या। सो मेरी सबको मुबारक, पाकिस्तान की सारी कौम को मुबारक। और जैसे हम सब साथियों ने कहा, हम बदला नहीं लेने आए, हम खिदमत करने आए और अल्लाह हमें तौफीक ताकत देगा। PNP के रहनुमा अमीर हैदर होती ने सवाल उठाया कि क्या उस्मान बुज़दार के इस्तीफे के पीछे अमरीकी साजिश थी? क्या अमरीकी साजिश के तहत अपनी पार्टी के तमाम मेंबर्स को छोड़कर परवेज इलाही को वज़ीर आला पंजाब का उम्मीदवार नामजद किया गया? उन्होंने कहा कि हमारी लड़ाई इनसे नहीं, इनकी छोड़ी गई बर्बादी से है। वो कौमी असम्बली में इजहार ख्याल कर रहे थे। बड़े ही एंटी अमेरिकन सेंटिमेंट्स हमने आज सुने। अमेरिका की ऐसी की तैसी, अमेरिका मुर्दाबाद, अमेरिका को नहीं मानते। काश जब ये ट्रंप के बगल में बैठे थे तब भी इनका यही जज्बा होता। अमेरिका मुर्दाबाद। काश जब ये जो बाइडेन के फोन का इंतजार कर रहे थे उस वक्त भी इनका यही जज्बा होता। अमेरिका मुर्दाबाद। काश जब ये IMF की नाजायज शराइत को मान रहे होते और अपनी कौम पर महंगाई मुसल्लत कर रहे होते तब भी उनको ये ख्याल आता। स्पीकर साहब, अमेरिका ने बड़ी गहरी साजिश की है। वसीम अकरम प्लस उस्मान बुज़दार को, वसीम अकरम प्लस उस्मान बुज़दार को अमेरिकन साजिश थी चेयरमैन साहब, उससे इस्तीफा लिया गया। चेयरमैन साहब, अमेरिकन साजिश थी 180 PTI के अपने मेंबर्स के होते हुए उनमें कोई काबिल बंदा नजर नहीं आया। अमेरिकी साजिश थी चौधरी परवेज इलाही साहब को चीफ मिनिस्टर का कैंडिडेट बना दिया। हमने ऑपोजिशन से नहीं लड़ना, हमारा मुकाबला इनसे नहीं है, हमारा मुकाबला उस बर्बादी से है जो ये छोड़ के जा रहे हैं। जमहूरी वतन पार्टी के रहनुमा शाहजैन बुगटी का कहना है, आला अदलिया का आइन को बहाल करने पर शुक्रिया अदा करते हैं। PTI हुकूमत ने आइन को तोड़ा। इमरान हुकूमत को इदारों के न्यूट्रल होने पर तकलीफ थी। इन्होंने आखिरी दम तक अदम एतमाद से बचने की कोशिश की। वो कौमी असम्बली में खिताब कर रहे थे। PTI हुकूमत ने पाकिस्तान में आइन को तोड़ा और हम शुक्रिया अदा करते हैं आला अदलिया का जिसने आइन को बहाल किया। और जनाब PTI हुकूमत को तकलीफ़ हुई क्योंकि इन्होंने देखा इदारे न्यूट्रल थे, अदालत ने आइन की बालादस्ती को यकीनी बनाया, PTI का साथ नहीं दिया। इस वजह से PTI ने आज आखिरी दम तक कोशिश की कि हम इस अमल से बचें, मगर मजबूरन इन्होंने जब देखा कि तौहीन अदालत हम पे लगेगी, स्पीकर साहब ने इस्तीफ़ा दिया और चेयरमैन साहब आपको ये ज़िम्मेदारी दी कि आप वोट करवाइए, इस जमहूरी अमल को ना रोकिए। अगर वो इसे रोकते तो शायद वो डिसक्वालीफाई हो जाते। जहाँ तक आप ये कहते हैं ये अपोजिशन पूरी गद्दार है, तो आप मुझे बताइए इमरान खान और उनकी टीम के पास ये सर्टिफिकेट कब आया कि आप किसी को गद्दार बनाएं? आप वो तनकीद कीजिए जिस पे पाकिस्तानी कौम आपका साथ दे। आपने एक खाली कागज़ लहराया, कहा जी अमेरिका हमारे पीछे है। आज फिर आप कोई कागज़ लहरा रहे हैं।
قومی اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے تحریک انصاف کے رہنما علی محمد خان نے کہا کہ وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی کامیابی امریکی سازش کا حصہ ہے۔ عمران خان کو مسلم امہ کو اکٹھا کرنے، ایبسلیوٹلی ناٹ کہنے اور دشمن کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات کرنے کی سزا دی گئی۔ جس مرد بحران کو میرے محترم مولانا صاحب یہودی اور امریکی ایجنٹ کہتے تھے، یہ کیسا ایجنٹ تھا جس کو ہٹانے کے لیے امریکہ نے ایڑی اور چوٹی کی زور لگا دی؟ عارضی ناکامی شکست کا متبادل نہیں۔ آپ کے دل میں تمنا تھی کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کی حکومت ختم ہو، انشاءاللہ اس کرسی پہ میرا لیڈر ایک بار پھر آئے گا۔ عمران خان صاحب نے مسلم بلاک کی بات کی، یہ ان کا گناہ ہے۔ عمران خان صاحب نے آزاد خارجہ پالیسی کی بات کی، یہ ان کا گناہ ہے۔ روس صرف بہانہ ہے، عمران خان نشانہ ہے۔ عمران خان کا گناہ یہ ہے کہ اس نے وزیر اعظم پاکستان ہوتے ہوئے ختم نبوت کی بات کی، اسلامک امہ کی بات کی، مدینہ کی ریاست کی بات کی۔ عمران خان کا گناہ یہ ہے کہ اس نے سامراج کے سامنے کھڑے ہو کے یہ بات کی کہ ایبسلیوٹلی ناٹ۔ ایک وہ بھی وقت تھا دنیا نے دیکھا کہ یہاں پہ امریکن بوٹس آئے، ایبٹ آباد آپریشن ہوا، اور ایک یہ بھی وقت ہے کہ وہ وہاں منصوبے بناتے رہے کہ اگر عمران خان کی حکومت نہ گری تو پاکستان things will get tough for پاکستان، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں اگر عمران خان کی حکومت گر گئی اور عدم اعتماد جو آپ نے ابھی کامیاب کی ہے کامیاب ہو گئی تو ہم پاکستان کو معاف کر دیں گے۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کہتی ہیں پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دور اپنے اختتام کو پہنچا ہے، تحریک عدم اعتماد کی کامیابی پر ہم اللہ تعالیٰ کے آگے سر جھکاتے ہیں۔ مریم نواز نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر لکھا، تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے بعد ہمیں مشکل چیلنجز درپیش ہیں، حکومت سے نجات پر ہم اللہ تعالیٰ کے آگے سر جھکاتے ہیں، نقصان کو پورا کرنے کے لیے ایک مشکل سفر کا آغاز کیا ہے، اللہ سے رہنمائی اور کامیابی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ تحریک عدم اعتماد کی کامیابی پر اٹارنی جنرل پاکستان خالد جاوید نے عہدے سے استعفیٰ دے دیا، وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ میں ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم خان سوری کے عدم اعتماد کی تحریک مسترد کیے جانے کے اقدام پر پیش ہوئے تھے۔ انہوں نے اپنے عہدے کے دوران وزیر اعظم عمران خان کو مختلف مواقع پر قانونی مشورے دیے۔ دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کو عہدے سے ہٹاتے ہوئے رپورٹ کرنے کی ہدایت کی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک بھر میں موسم خشک رہے گا، جنوبی پنجاب اور سندھ میں موسم شدید گرم رہنے کی پیشگوئی ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں کے مطابق آج بہاولپور، ڈیرہ غازی خان، ملتان اور دیگر علاقوں میں موسم گرم رہے گا۔ سندھ میں نواب شاہ، مٹھی، دادو، موہنجو دڑو میں موسم شدید گرم رہنے کی پیشگوئی ہے۔ کشمیر، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں بھی موسم خشک رہے گا۔